नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप हजरात के सामने इससे पहले हमने अमीर दावत तबलीग हज़रत जी मौलाना साहब दावत बरकातुहुमुल आलिया के सिलसिले में कई सारी वीडियो आप तक हमने पहुँचाई हैं और माशाल्लाह हमारे जो मुस्तकिल नाज़रीन हैं उन्होंने देखा और उन तक सच, सदाकत और हक उन तक पहुँचा। आज हम एक ये वीडियो जो आपके सामने हम पेश करने जा रहे हैं, इस वीडियो में एक बहुत अहम सच्चाई और बहुत अहम राज और एक बहुत अहम हकीकत आपके सामने पेश करने जा रहे हैं। आप वीडियो को आखिर तक देखें। इस वीडियो में हम नाज़रीन आपके सामने उन इल्ज़ामात को रद्द करने जा रहे हैं या उन इल्ज़ामात की, उन आरोपों की सच्चाइयाँ, हकीकत बयान करने जा रहे हैं जो आरोप दारुल देवबंद या दारुल देवबंद के असातिज़ा पर लगे हैं दावत तबलीग के सिलसिले में, कि असातिज़ा दारुल देवबंद दावत तबलीग के साथियों को, उनके ज़िम्मेदारान को, उनके अमीरों को नौज़ुबिल्लाह गुमराह मानता है। इस तरह की हफ़वात और बकवासें दारुल देवबंद के असातिज़ा की तरफ मंसूब की गई, तो इन इल्ज़ामात में कितनी सच्चाई है और कितने ये झूठ हैं, क्या इसमें किज़्ब है, क्या इसमें इफ्तरा है, क्या इसकी हकीकत है, वो आपके सामने हम दलील के साथ आपके सामने पेश करेंगे और इंशाल्लाह पूरा मसला आपके सामने बिल्कुल साफ वाज़े आया बयां हो जाएगा और आप यकीनन आपको तसल्ली होगी, इत्मीनान होगा कि जो हकीकत है वो सुनकर आपको एक तरह से सुकून क़ल्ब मिलेगा इंशाल्लाह। अब एक ऑडियो हम सुनाएंगे, फिर उस ऑडियो के बारे में हम आपको बताएंगे कि ये किसकी ऑडियो है और ये हज़रत क्या कहना चाह रहे हैं। मुफ्ती साहब सुनाएंगे आप। ये हज़रत मुफ्ती महमूद साहब बुलंदशहरी, हज़रत मुफ्ती साहब महमूद हसन साहब बुलंदशहरी दारुल के मुफ्ती हैं जी। ये वही मुफ्ती साहब हैं जिनके बारे में हमसे ये कहा गया कि मुफ्ती महमूद हसन साहब ने मौलाना साहब को गुमराह कहा है, वही मुफ्ती जी जी। मुफ्ती साहब के बारे में आप सुने, हज़रत उस्ताद मुफ्ती महमूद हसन साहब बुलंदशहरी। मदीने में मुलाकात हुई जब साथ में थे। माशाल्लाह आपके बयानात वगैरह भी हुए थे वहाँ, औलिया खान साहब वगैरह के साथ में थे अपन। हजरत हमारे यहाँ शहर में थोड़ा सा दारुल को लेकर के वो बहुत हंगामा हो रहा है लोगों में। एक साहब ने यहाँ पर ऐसी फजा चला दी है कि दारुल देवबंद ने मौलाना साहब के गुमराह होने और कुफ्र पर फतवा दे दिया है कि वो गुमराह हो चुके हैं और वो काफिर भी हो चुके हैं और अहले सुन्नत वल जमात से खारिज हो चुके हैं। दारुल देवबंद की तरफ मंसूब करके कह रहा है। क्यों बोलता है वो? यूसुफ वाबी नाम है हजरत उसका, झूठ बोलता है। और मौक़िफ़ के बारे में भी कह रहा है कि दारुल का मौक़िफ़ यही है कि मौलाना साहब गुमराह भी है, काफिर भी है और अहले सुन्नत वल जमात से खारिज भी है, और जो उनको माने वो भी काफिर है और गुमराह है। उसकी शक्ल ये है कि उसकी अल्फाज लिखवा लो जी, लिखवा करके दुनिया भेज दो जी जी। तो मुफ्ती महमूद हसन साहब क्या फरमा रहे हैं इसमें? मुफ्ती महमूद साहब से साहिल ने सवाल किया कि लोगों ने ऐसी आवाज़ चला रखी है, ऐसी बातें चलाई हुई हैं कि दारुल देवबंद ने मौलाना साहब को गुमराह, काफिर या अहले सुन्नत वल जमात से खारिज कहा है। तो हज़रत मुफ्ती साहब दामत बरकातुहुम ने उसके जवाब में फरमाया कि वो झूठ बोल रहा है, ऐसी कोई बात नहीं है। और हज़रत ने ये फरमाया कि अगर वो ये कह रहा है तो उससे तहरीरन लिखवाओ इसको, वो झूठ बोल रहा है, क्योंकि वो आज ये कह रहा है कल कुछ और कहेगा, ज़बानी बात का एतबार नहीं, उससे लिखवा लिया जाए। मुफ्ती महमूद हसन के सिलसिले में मैंने पहले भी कहा, एक साहब ने बहुत जिम्मेदार साथी हैं, वो अपने आप को शूरा का बड़ा जिम्मेदार मानते हैं, उन्होंने मुझे कॉल करके कहा कि मैं आपको ऑडियो भेजता हूँ कि जिस ऑडियो में मुफ्ती महमूद हसन साहब ने मौलाना साहब को गुमराह कहा, उसकी एक बयानी, उसका ये इफ्तिरा, उसके ये झूठ, ये ऑडियो उसके झूठ की पर्दा, इस झूठ का पर्दा फाश कर रही है ऑडियो, और इसमें साफ वजाहत के साथ मुफ्ती साहब दावत बरकातुहुम खुद ये फरमा रहे हैं कि वो झूठा है। आगे चलिए नाजरीन, हज़रत मोहतमिम साहब मुफ्ती मौलाना अबुल कासिम साहब बनारसी दामत बरकातुहुम शेखुल हदीस दारुल देवबंद, वो क्या फरमाते हैं, आप उनकी बात सुनिए। लोगों का कहना आ रहा है कि दारुल ने अहले सुन्नत से खारिज होने का फतवा दिया है। कहीं नहीं ऐसा है, सही नहीं है। हमारे
हमारी तरफ से जो तहरीर है वो नेट के ऊपर मौजूद है। दारुल का आप नेट खोलिए, एक तहरीर जारी की गई जो शुरू में, उसके अलावा दारुल की तरफ से कोई तहरीर जारी नहीं की है। और ये 1.5 महीना उसको पढ़ लीजिए, पूरे तहरीर में सही ये लग रही कि हमारे जमात से खारिज कर दिए गए बातें हैं, उन बातों के ऊपर कुछ एतराज किया गया है, लेकिन ये नहीं है कि उनको जमात से खारिज करार दिया गया। मैसेज और बहुत सारे लोगों से बात करी हमारी। मुफ्ती उल कासिम साहब बनारसी दामत बरकातुहु आलिया, शेखुल हदीस दारुल उलूम देवबंद, मुहतमिम दारुल उलूम देवबंद, हजरत से सवाल कर रहा है एक साहिल कि क्या मौलाना साद साहब मसलक अहले सुन्नत वल जमात से खारिज हैं। तो मुफ्ती साहब अलग जी बड़ी वजाहत के साथ साफ अल्फाज में इरशाद फरमा रहे हैं कि बिल्कुल गलत है, और वजाहत करके कहा कि ना तो वह अहले सुन्नत वल जमात से पहले खारिज थे, ना वो अब खारिज हैं। किसी ने नहीं कहा, किसी ने नहीं कहा। हजरत के अल्फाज हैं, किसी ने नहीं हजरत कहा। अल्फाज फरमा रहे हैं, किसी ने नहीं कहा। ये वो बातें हैं जो असातिज़ा दारुल या दारुल के जिम्मेदारान की तरफ मन घड़त बातें जो मंसूब की जा रही थी, उनका इसमें पर्दाफाश किया जा रहा है। अगली बात नाजरीन, हजरत मोहतमिम साहब की एक और ऑडियो है मुख्तसर, उसको भी मुलाहिजा फरमाएं। हमारे यहाँ पे क्या बात चल रही है, दारुल उलूम देवबंद की तरफ से कहा गया है कि निजामुद्दीन ना जाए, और यहाँ पे हमारी ऐसा कुछ नहीं, दारुल उलूम ने न जाने के लिए कहा है, न जाने के लिए कहा है। जाने उससे बिल्कुल अलग समझ गया। साहब का जो मसला था, मेरी बात सुनिए, दारुल उलूम का मौलाना साहब से मसला खत्म हो चुका है। नाजरीन, आपने समाअत फरमाया। पहला सवाल साहिल ने यह किया है कि दारुल उलूम देवबंद की तरफ से यह कहा गया है कि निजामुद्दीन ना जाएं, तो हजरत ने फरमाया कि दारुल उलूम की तरफ से ऐसी कोई बात नहीं है, ये लोगों को खुद तय करना है कि कौन निजामुद्दीन जाएगा, कौन नहीं जाएगा। बिल्कुल। साहिल ने अगला सवाल हजरत जी दामत बरकातुहुम मौलाना साद साहब के मुताल्लिक पूछा, तो हजरत ने साफ फरमाया कि मौलाना साद साहब से दारुल उलूम का मसला खत्म हो चुका है। ये साफ मसला है, यानी जो अब बातें चल रही हैं, मौलाना ये मुफ्ती साहब ने और मोहतमिम साहब दामत बरकातुहु आलिया ने बड़ी अच्छी बात कह दी, बड़ी वाज़ेह बात कह दी। इसमें कोई खिफा बाकी नहीं रहा कि मौलाना साद साहब का दारुल उलूम का जो मसला है बिल्कुल ख़त्म हो चुका है, यानी उस मसले का हल हो चुका है, और अब उस मसले में कोई खिफा या किसी भी तरह का कोई इश्काल, कोई एतराज़ अब बचा नहीं है। मुफ्ती साहब के कहने का मकसद। अगली बात लेते हैं हम हजरत मौलाना अब्दुल खालिक साहब मदरासी दामत बरकातुहुम, वो क्या फरमाते हैं। 2-3 बार बोल दिया है, उनकी गुमराही का फतवा बिल्कुल नहीं लिया गया है। अच्छी बात है। तो मैं मोदी साहब का नंबर मैंने आज 2-3 बार ट्राई किया है, लेकिन उनका फोन नहीं मिल रहा है। तो 2-3-4 दिन के बाद कीजिए। अच्छा, वैसे दारुल देवबंद ने गुमराही का फतवा नहीं दिया है ना। बात हो गई, सही बात। मौलाना मदरस साहब दामत बरकातुहु फरमा रहे हैं कि पहले अल्फाज में कहा कि गुमराही का फतवा किसी ने नहीं दिया, दोबारा कहा नहीं दिया जी, बिल्कुल नहीं दिया। तो दारुल उलूम के असातिज़ा बड़ी वजाहत के साथ बात फरमा रहे हैं कि गुमराही का तो मसला ही नहीं है। जो एतराज़ात थे, जो इश्कालात थे, जिन बातों पर दारुल उलूम का एतराज़ हुआ था, उन पर दारुल उलूम को तशफ़ी हुई, तसल्ली हुई, इत्मीनान हुआ। इत्मीनान के बाद कबूलनामा और रुजूनामा के सारे मसाइल लो, वो इससे पहले की वीडियो में नाज़रीन ने देख ही लिए होंगे, जो हमने एक तरह से एक बहुत ही उम्दा तरीके में आपके सामने कोशिश की थी, एक अच्छा ऑपरेशन करने की और अच्छी तहकीक आपके सामने पेश करने की हमने कोशिश की थी। उम्मीद है कि आपको काफ़ी उससे इत्मीनान हुआ, जैसे कि लोगों के हमारे पास कमेंट्स भी आ रहे हैं, लोगों के फ़ोन भी आ रहे हैं कि जी अच्छी वजाहतें हुई हैं और हमें अच्छी मालूमात मिली हैं जिनका पहले इल्म नहीं था। तो अब ये जो है यहाँ पर मौलाना मदरासी साहब दामत बरकातुहु आलिया साफ फरमा रहे हैं कि भाई कोई गुमराही की बात किसी ने नहीं की। जी, अगली बात हजरत मौलाना सलमान साहब बिजनौरी दामत बरकातुहु, उनकी वजाहत सुनिए एक बयान के दौरान। चालू नहीं, चालू कीजिए। किसी
اس کی وضاحت پہلے آ چکی ہے. مولانا سلمان صاحب فرما رہے ہیں کہ یہ مسئلہ کفر و اسلام کا نہیں ہے, اسلام کا نہیں ہے. اور ہم دارالعلوم کے ملازم ہونے کے باوجود کھل کر یہ بات کہتے ہیں کہ جو شخص دیانت کے ساتھ اس کے سامنے اپنی رائے سمجھتے ہوئے دلیل کے ساتھ دارالعلوم کے فیصلے سے اختلاف کرتا ہے تو اس کو یہ حق ہے, وہ کر سکتا ہے. اتنی بڑی بات فرما دی. ضلالت اور ہدایت کا مسئلہ نہیں ہے, گمراہی اور ہدایت کا مسئلہ نہیں ہے, کفر اور اسلام کا مسئلہ نہیں ہے. بجنوری صاحب دامت برکاتہم یہ فرما رہے ہیں. اگلی آڈیو حضرت مولانا سید ارشد مدنی صاحب صدر المدرسین دارالعلوم دیوبند, جو اس سے پہلے ہم نے غالباً سنا چکے ہیں. چلو یہ وہی ہے. یہ ہماری پہلی ویڈیو میں ناظرین نے دیکھ لی ہوگی کہ مولانا ارشد مدنی صاحب نے کتنی وضاحت کے ساتھ بات کی. مولانا سعد صاحب دامت برکاتہم العالیہ, بھائی آپ امیر ہیں, ہم آپ کو امیر مانتے ہیں, ساری دنیا آپ کی عمارت کو کوئی چیلنج نہیں کر سکتا, اور میں تو اس کو فتویٰ نہیں مانتا, میں تو ایک طرح سے دنیا اس کو فتویٰ کہہ رہی ہے لیکن میں نہیں کہہ رہا. یہ سید ارشد مدنی صاحب دامت برکاتہم العالیہ استاد محترم نے بات کہی ہے. اگلی وضاحت حضرت مولانا سید ارشد مدنی صاحب. جب میں ان کی بات سن چکا تو میں نے ان سے کہا کہ بھائی آپ در حقیقت جماعت آپ کی ہے, آپ ہی امیر ہیں, آپ کے پردادا نے جماعت بنائی. اس سے پہلے کی ویڈیو میں ہم نے یہ مولانا صاحب کی حضرت استاد محترم کی تقریر سنائی ہے, آپ نے سنی ہوگی. اب اس میں وہ مولانا صاحب کی وضاحت وہ ضرور چلا, اس کو سنیں. یہ تھی بات سنیں. یہ تھے عالمی امیر حضرت جی, عالمی امیر دعوت و تبلیغ حضرت جی مولانا سعد صاحب دامت برکاتہم العالیہ, جو بڑی وضاحت کے ساتھ یہ فرما رہے ہیں کہ مسلک دیوبند ہی ہمارا مسلک ہے, اور دارالعلوم دیوبند ہی ہمارا مرجع ہے, اور ہر مسائل میں مدارس سے رجوع کرنا ہے. ادھر ادھر بھٹکنے کے بجائے مدارس سے رجوع کیا جائے اور دارالعلوم دیوبند سے رجوع کیا جائے. صاحب یہی کہہ رہے ہیں مولانا صاحب؟ جی یہی فرما رہے ہیں, اور اس کی مزید وضاحت فرمائیں اس میں. ٹھیک ہے. ہاں بس ناظرین بات یہ تھی کہ ہمارا آج کا جو مقصد تھا حضرات سے وہ یہ کہنا تھا اور یہ بات پہنچانی تھی آپ تک کہ اس طرح کی جو افواہات اور بکواس ہیں اہل حق کے مابین, اور صحیح بات یہ ہے کہ ہماری وہ عوام الناس جو دعوت و تبلیغ کو اپنا سب کچھ جنہوں نے بنا رکھا ہے, اوڑھنا بچھونا, بلکہ صحیح بات یہ ہے کہ ان کے صحیح راستے پہ چلنے کا ذریعہ اور جو سبب جو بنا ہے وہ دعوت و تبلیغ بنی ہے. وہ لوگ ضلالت و گمراہی میں پڑے ہوئے تھے, دعوت و تبلیغ کے مشن نے ان کو ضلالت و گمراہی سے نکال کر ہدایت کی راہوں پہ چلایا. ہم تو یوں کہتے ہیں کہ میوات میں تو یہ سرا کہ ہم مولوی بنے بیٹھے ہیں, ہم علماء عالم دین بنے بیٹھے ہیں, ہم پر احسان دعوت و تبلیغ کا ہے. اور یہ بہت بڑی ناشکری کی بات ہوگی, احسان فراموشی کی بات ہوگی کہ دعوت و تبلیغ کا جو احسان ہمارے اوپر ہے اس کا ہم اگر انکار کرتے ہیں تو. یہ حضرت جی مولانا سعد صاحب دامت برکاتہم نے وضاحت کر دی. ہم اس میں مزید زیادہ اپنی طرف سے بات نہیں کہیں گے. مقصد یہ تھا کہ اساتذہ دارالعلوم کی جو باتیں ہیں, جو آڈیوز ہیں, جو کہیں سائل کے سوال کے جواب میں ہیں, کہیں انہوں نے ویسی ہی وضاحت نامہ پیش کیا ہے, تو ان کی طرف جو ایک طرح سے علماء حق کے مابین جو ایک دوری پیدا کرنے کی جو ناجائز کوشش کی جا رہی تھی اساتذہ دارالعلوم دیوبند,
ہم ان پر قربان ہیں، یقیناً ہم ان کے لیے سلامی پیش کرتے ہیں. انہوں نے اس کھائی کو بڑھنے نہیں دیا، اس دوری کو اور دوری نہیں ہونے دیا، بلکہ قرب میں تبدیل کر دیا اور یوں کہا کہ نہیں مولانا سعد صاحب ہمارے ہیں، اہل سنت والجماعت میں سے. ادھر مولانا سعد صاحب نے کہہ دیا دارالعلوم ہمارا ہے، دارالعلوم دیوبند میرا مسلک، دارالعلوم میرا مسلک، دیوبندیت میرا مسلک، یہ میرا مشرب، یہ مولانا صاحب نے فرمایا. اور ببانگ دہل پوری دنیا سے کہا، پورے مسلمانوں سے کہا، ہندی مسلمانوں سے کہا کہ آپ رجوع کریں دارالعلوم دیوبند سے مسائل میں. اور جب مسئلہ آیا مولانا صاحب کا، مولانا صاحب نے دارالعلوم سے رجوع کیا اور برابر سرنگوں ہو کر دارالعلوم کی بات کو سر پر رکھا، سر تسلیم خم کیا دارالعلوم کے سامنے. یہ ان کی عظمت کی بات ہے. تو قارئین کرام، ناظرین کرام، یہ آپ کے سامنے وضاحت آئی. ہم اپنی طرف سے کچھ نہیں کہنا چاہتے تھے، لیکن چونکہ آڈیو میں کئی مرتبہ آواز صاف نہیں آ پاتی ہے، اس لیے وضاحت، اس لیے ہمیں ان کی وضاحت کرنی پڑی. میرے حساب سے اب اس کے بعد انشاءاللہ اس ویڈیو کے بعد میں اور ان آڈیوز کے بعد میں میرے حساب سے ناظرین کے سامنے اب کوئی وضاحت کی ضرورت نہیں ہے. اب یوں تو جب آدمی تعصب پہ ہے، اور یوں تو جب آدمی اناد پر ہے، اور یوں تو آدمی جب کسی سے ہٹ دھرمی اور ضد پر اور دشمنی پہ آ جاتا ہے، تو پھر اس کے لیے دفتر کے دفتر بھی ناکافی ہوتے ہیں. سمجھانے کے لیے کتابوں کے انبار سمجھا دو، دلائل کے انبار لگا دو، اور آپ کتنے ثبوت اور شواہد اور دلائل اس کے سامنے پیش کر دو. بہرحال جب وہ اس بات پہ کہ مجھے ماننا نہیں ہے تو اس کا تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. ہاں، جو حق کی تلاش میں ہے، جو متلاشی حق ہے، اس کے لیے یہ آڈیوز اور ویڈیوز میں سمجھتا ہوں انشاءاللہ کافی وافی شافی ہیں. آخر میں اپنے معترضین بھائیوں سے بھی میں درخواست کروں گا کہ ٹھنڈے دل سے ان باتوں، ایمانداری سے جو ہمارے اکابر کے یہ فرامین ہیں، اور آپ ان کو اپنا بڑا مانتے ہیں، تو ان کی باتوں کی لاج رکھتے ہوئے آپ بھی ذرا اپنے نظریے پر اور اپنی رائے پر غور کیجیے، اور حق کے تلاشی بن کر متلاشی بن کر آپ غور کریں. اور انشاءاللہ جب آدمی حق کی تلاش میں ہوتا ہے، حق اس کے سامنے کھل جاتا ہے، واضح ہو جاتا ہے، اور پھر انسانیت کی اور اسلامیت کی اور ایمانیت کی دلیل یہ ہے، پھر اسے مان بھی لینا چاہیے. بہرحال یہ باتیں تھی. جزاکم اللہ خیر الجزا.